अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अशरफ, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। भूख तहजीब के आदाब बुला देती है। हमारे मुल्क का बड़ा तबका दिहाड़ीदार, मजदूर, छाबड़ी वाला और रोजाना की बुनियाद पर कमाकर अपने बच्चों का पेट पालने वाला है। अगर वो घर बैठ गया तो उनके बच्चे भूख से मरेंगे। इसीलिए वो कोरोना की वबा हो या कैसे भी हालात, समझने के बजाय भूख की बीमारी से बचने का सोच रहा होता है। आज अगर कौम नाखविंदा है तो इसकी वजह हुक्मरान और हमारा सिस्टम है, जो हमेशा से अवाम को इग्नोर करता है। अवाम पर सरमाया लगाने के बजाय वो अपना पेट पालने की कोशिश करता है। बाकी तमाम सहूलतें तो एक तरफ, 70 साल से हमें सिर्फ रोटी, कपड़ा, मकान और तालीम जैसी बुनियादी सहूलतों से भी महरूम रखा गया है। हमें जिस चाइना की मिसालें दी जाती हैं, उनकी माइशत और सिस्टम अपनी मिसाल आप है। वहाँ गुर्बत की शरह कम से कम और तालीम की शरह ज़्यादा से ज़्यादा है। यही वजह है कि चाइना की कौम बाशऊर भी है। गुर्बत की वजह से पैदा होने वाली बदतहजीबी का ही नतीजा है कि लोग हर परेशानी के मौका पर इंसानियत का ख्याल किए बगैर अपनी झोलियाँ भरना शुरू कर देते हैं। वो जलजला हो या फिर वो कोरोना की वबा, ये सब हमने अपनी आंखों से देखा है। रमजान अल मुबारक के आने पर जहां तरक्की याफ्ता गैर मुस्लिम अशिया की कीमतों में कमी कर देते हैं, वही हम इस मुकद्दस माह के आने से पहले ही आवाम को लूटने की तैयारी कर चुके होते हैं। कोरोना वायरस की वबा के आते ही ये भी देखा गया कि लोग मास्क, सैनिटाइजर, चीनी, आटा, घी तहखानों में छुपाकर छतों पर आजाने दे रहे थे। ये तरबियत का फुकदान ही है जो हम हुकूकुल्लाह के चक्कर में हुकूकुल इबाद की धज्जियां उड़ा देते हैं। पिछले 70 सालों में अगर हमारे हुक्मरानों ने तालीम को आम किया होता या गुर्बत के खात्मे के लिए इक़दामात किए होते तो आज हमारी कौम बाशऊर और बासलाहियत होती। हकीकत का एक रुख ये भी है कि हम अपने दीन और कुरान की बुनियादी तालीम से इतना दूर हुए हैं कि इस चीज़ को भुला बैठे हैं कि बासियत मुसलमान हमारे लोगों पर और लोगों के हम पर हुकूक हैं। हम आजिज़ी और इंकसारी का रास्ता छोड़कर लूट मार का बाजार गर्म किए हुए सिर्फ अपनी दुनिया बनाने के चक्कर में लगे हुए हैं और इस चीज़ से भी बेखबर हैं कि मुकाफात अमल के सफ़र से हम सब ने गुजरना है। जो आज बो रहे हैं वही आगे चलकर हमें काटना है। 70 साल गुजर गए, हम आज तक बलूचिस्तान की पसमानदगी ख़त्म न कर सके। बदले में भूख और अफलास के सताए हुए बलूचिस्तान के नौजवान ने दुश्मन का अलाकार बनकर हमारे खिलाफ ये असला उठा लिया। 70 साल गुजर गए, हम पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, पख्तूनख्वा के नौजवान को तालीम और तरबियत तो न दे सके, मगर हमने उन्हें मनशियात फरोशी, स्मगलिंग, टारगेट किलिंग के मकरू धंधों की तरफ ज़रूर धकेल दिया है। हमारी ऐन नाक के नीचे थर में मासूम बच्चे ग़िज़ाई किल्लत का शिकार होकर मौत के मुंह में चले गए, मगर हमें जिंदा है भुट्टो और एक बारी फिर शहर के नारों से फुर्सत ही न मिली। 16 साल कबल जलजले में तबाह होने वाले बालाकोट की तामीर नो के लिए बाहर से मिलने वाला पैसा हम हड़प कर गए, मगर खुले आसमान तले बैठे मुतासिरीन जलजला पर हमें ज़रा भी रहम न आया। जून जुलाई की तपती धूप में आरजी शेल्टर्स में मकीब माओ बहनों बेटियों की गोदों में शिद्दत की गर्मी से बिलखते हुए मासूम बच्चों पर भी हमें ज़रा रहम न आया। हुब्बिल वतनी और कानूनियत के प्रचार का दर्स देने वालों, ज़रा ये तो बताओ, अगर भूख, अफलास, पाँव के नाखनों से सर के बालों तक असर अंदाज हो जाए तो उसके बाद कौन सी तहजीब के आदाब याद रहेंगे। अरबाब इख्तियार से हम ये पूछना चाहते हैं, मुल्क की मोहब्बत में 300 मीटर कौमी परचम लहराने वाले पाक फौज, पुलिस जिंदाबाद के उन्वान से रैलियां निकालने वाले नौजवान जब अपने हुकूक के लिए आवाज़ बुलंद करें तो उनको वही पुलिस, वही इदारे खामोश रहने को कहें तो ऐसे नौजवान बिलाखिर मायूस होकर इदारों के खिलाफ खड़े नहीं होंगे। अल्लाह ना करे अगर ऐसा हो जाए तो जिम्मेदार किसे ठहराएंगे। जिन लोगों की माएँ बहनें पीने के साफ पानी की बूंद बूंद को तरसती फिरें, जिन लोगों को सर ढांपने के लिए छत मयसर न हो, जिन लोगों के बच्चों को तालीम, सेहत, वर्जिश जैसी सहूलियात न मिलें, उन लोगों को किस बुनियाद पर हुब्बुल वतनी और कानून की बालादस्ती का दर्स देंगे। 16 सालों से हुकूमत और इंतजामी उमूर के लोगों के सताए हुए मुतासिरीन ज़लज़ला बालाकोट जो आज कैंप लगाकर बैठे हुए हैं, उनके वो हुकूक जो उन्हें दिलाने का हुक्म मुल्क का सबसे बड़ा इदारा सुप्रीम कोर्ट दे चुका है, वो हुकूक उन्हें अगर नहीं मिलते तो क्या हालात खाना जंगी की तरफ नहीं बढ़ेंगे।
تاریخ گواہ ہے، ہمارے حکمران ہوں یا پھر ڈومیسٹک لیول کی انتظامیہ، ان کا ایٹیٹیوڈ ہمیشہ ایسا رہتا ہے جیسا مشرقی پاکستان کے عوام کے حقوق پر جس طرح سے کیا گیا۔ جب مشرقی پاکستان کے عوام کے حقوق کو ہم نے نظر انداز کیا تو دشمن نے بھرپور فائدہ اٹھایا اور پاکستان کو دو لخت کر دیا۔ ہم نے اپنے پیٹ بھرنے کے لیے، اپنی نسلوں کو امیر بنانے کے لیے جب قوم پر سرمایہ لگانے کے بجائے کرپشن کا راستہ اختیار کیا تو قوم کی محرومی اور غربت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پڑوسی ملک بھارت نے ہمارے نوجوان کو ٹیررسٹ بنا دیا۔ نہ ہم نے پہلے کبھی تاریخ سے کچھ سیکھا اور نہ ہی آج سیکھنے کے موڈ میں ہیں۔ ہم نے ہمیشہ تاریخ کو مسخ کیا، جواباً آج تاریخ ہمیں مسخ کرنے پر تل چکی ہے۔ اور آخر میں اہلیان بالاکوٹ سے گزارش کروں گا، جو لوگ آج سڑک کنارے خیمہ لگائے بیٹھے ہیں، یہ لوگ فقط اپنی جنگ نہیں لڑ رہے بلکہ ہر اس شخص اور اس کی آئندہ نسلوں کی بقا اور خوشحالی کی جنگ لڑ رہے ہیں جس کا تعلق تحصیل بالاکوٹ سے ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو تو ویسے بھی بکریال سٹی میں پلاٹ نہیں ملنا، آپ کیوں اس احتجاج کا حصہ بنے، تو جناب عالی پھر آپ کو تو خود غرض اور مفاد پرستی کہا جا سکتا ہے۔ آپ جیسے لوگ تاریخ کے باب میں یاد رکھنے کے قابل نہیں، آپ کا ہونا نہ ہونا صرف آپ کے لیے ہی معنی رکھتا ہوگا، کسی اور کے لیے ہرگز نہیں۔ یہ تحریک صرف چند ہزار لوگوں کو پلاٹ دلوانے کی نہیں بلکہ عرصہ دراز سے بالاکوٹ کے عوام کے غصب ہونے والے حقوق کی بحالی کی تحریک ہے۔ اس تحریک کو لیڈ کرنے والے نوجوانوں اور بزرگوں سے آپ کا ذاتی اختلاف تو ہو سکتا ہے، ان کے لب و لہجے، انداز گفتگو پر پسند ناپسند کا تبصرہ تو آپ کر سکتے ہیں، مگر اللہ گواہ ہے ان کی نیت پر شک نہیں کیا جا سکتا۔ ان نوجوانوں کی آنکھوں سے ٹپکتی وہ حسرت اگنور کرنے کے قابل نہیں جو واضح نظر آ رہی ہے۔ یہ لوگ اپنے لوگوں کے لیے انتہائی مخلص اور ہمدرد ہیں۔ بالاکوٹ کے لوگوں، اگر آپ اپنی بدقسمتی پر رو رہے ہو کہ تمہیں ہمیشہ اگنور کیا گیا تو تمہیں اپنی قسمت پر بھی ناز کرنا چاہیے کہ تمہیں آج ان غیرت مند نوجوانوں کی صورت میں لیڈ کرنے والے لیڈر بھی ملے ہیں۔ تحریکیں کبھی بھی گھر بیٹھ کر نہیں چلتی بلکہ وقت، جان، مال سب کچھ نچھاور کرنا پڑتا ہے۔ آج اگر بالاکوٹ کے مفاد کو بالا طاق رکھ کر سیاسی نمائندوں کی حمایت یا طرفداری میں اس تحریک کی مخالفت کریں گے تو اللہ گواہ ہے کل یہی سیاسی نمائندے آپ کو غلامی کی زنجیروں میں جکڑ دیں گے، تم چاہ کر بھی وہ زنجیریں توڑ نہیں سکو گے۔ تمہیں اپنے حقوق اور آزادی کی تحریک کی حیثیت کا اندازہ تو اس وقت ہو جائے گا مگر تمہیں لیڈ کرنے والا شاید اس وقت کوئی نہ ملے۔ خدارا اپنے اور اپنے بچوں کے حقوق کے لیے یک زباں ہو کر نکلو، ان نوجوانوں کا بھرپور ساتھ دو۔ آج اگر یہ تحریک کامیاب ہوتی ہے تو بالاکوٹ کے عوام اور ان کی نسلیں خوشحال اور ترقی یافتہ ہوں گی۔ اگر یہ تحریک ناکام ہوتی ہے تو یاد رکھو کل کو تمہارے بچے تمہاری قبروں پر کھڑے ہو کر تمہیں دعا کر دینے کے بجائے کوسیں گے اور تم سے پوچھیں گے کہ تم اتنے بزدل تھے کہ تم اپنے حقوق کے لیے آواز نہ اٹھا سکے۔ جو لوگ اپنے حق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں مارے جاتے ہیں یا مر جاتے ہیں، تاریخ کبھی بھی ان سے بے وفائی نہیں کرتی، ان کا نام ہمیشہ سنہری باب کے طور پر لکھا جاتا ہے، جبکہ بزدل اور مفاد پرست لوگوں کو تاریخ بھی ایسے ہی مسخ کر دیتی ہے جیسے یہ لوگ حق کی آواز کو سن کر جان کر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کن لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتے ہیں، مفاد پرستوں کے ساتھ یا پھر حق پرستوں کے ساتھ۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے حقوق کو حاصل کرنے کی ہمت اور جرأت عطا فرمائے۔